अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, क्या निज़ाम वाकया ही एक ऐसे मोड़ के ऊपर पहुंच चुका है जहां एक फ़ैसला पूरे सियासी मंजरनामे को हिला कर रख सकता है? क्या ईद के बाद एक ऐसा धमाका खेज कदम उठने के लिए जा रहा है जिसके बाद बहुत कुछ बदल सकता है? और क्या वो बात जिसे अभी तक सिर्फ इशारों में कहा जा रहा था अब बाकायदा ऐलान की शक्ल इख्तियार कर रही है? आज की ये वीडियो आपने आखिर तक ज़रूर देखनी है क्योंकि जो मालूमात सामने आ रही हैं वो मामूली नहीं हैं। नाजरीन, कल आपने देखा कि असद कैसर साहब को इस्लामाबाद से जहाज़ के ऊपर सवार नहीं होने दिया गया। हैरत अंगेज बात यह है कि इसी रोज़ ख्वाजा साद रफीक ने भी ये कहा था कि कम अज़ कम अब सिक्योरिटी वाली कहानी तो आप हमें मत सुनाएं। लेकिन फिर रात को वही हुआ जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था और जनाब तलाल चौधरी साहब ने इसकी वजह सिक्योरिटी ही बताई है। लेकिन सवाल यह है कि कल इस सिक्योरिटी के नाम के ऊपर कितने लोगों के साथ बेरहमी और बेहिसी का मुजाहरा किया गया, कितने लोग जलीलो ख्वार हुए, ये अलग बात है। लेकिन असल बात कोई और है और वो इतनी बड़ी है कि मैं उसे धमाका खेज खबर करार दे रहा हूं। ऐसी बात जो बराह रास्त निज़ाम की गर्दन तक पहुंचती हुई महसूस हो रही है। नाजरीन, ईद से पहले कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई ने एक इंटरव्यू में इशारा दिया था कि अगर इमरान खान के साथ रवैया दुरुस्त ना किया गया तो फिर अपोजिशन असम्बलियों से निकलने के ऊपर गौर कर सकती है। उन्होंने यहाँ तक कहा था कि हम वफाक से, पंजाब से, खैबर पख्तूनख्वा से, सिंध से, जहां जहां हमारी नुमाइंदगी मौजूद है वहां से निकल जाएं तो फिर यह निज़ाम कैसे चलेगा। ये बात अपनी जगह के ऊपर दुरुस्त भी है। इस वक्त अगर किसी जमात का सबसे बड़ा स्टेक इस पूरे सिस्टम में मौजूद है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। अगर बैक वक्त इस्तीफे दिए जाते हैं तो फिर सूरत हाल सिर्फ सियासी नहीं रहेगी बल्कि एक बिल्कुल नई सिमत इख्तियार कर सकती है। हुकूमत के लिए एक बड़ी परेशानी और मुसीबत बन सकती है। नाजरीन, इसके बाद हमने मुख्तलिफ खबरें देखी हैं। मिसाल के तौर पर शेर अफजल मरवत के हवाले से कहा गया है कि तहरीक इंसाफ के अरकान को इस्तीफे लिख कर लाने का कहा जा रहा है और अगर ऐसा होता है तो पार्टी तकसीम हो सकती है। लेकिन हकीकत यह है कि अगर आप इस वक्त तहरीक इंसाफ के बहुत से अरकान असम्बली से बात करें तो वो खुलकर कहते हैं कि ये वोट हमारा नहीं है, ये सीट हमारी नहीं है, ये इमरान खान की है। लेकिन अब मैं आपको इससे भी ज्यादा और अहम खबर बताता हूं। रात को असद कैसर साहब ने इस मामले के ऊपर बाकायदा ऐलान किया। आप जानते हैं कि वो कौमी असम्बली के स्पीकर भी रह चुके हैं। इन पर खुद तहरीक इंसाफ के अंदर से भी तनकीद होती रही है और इसकी एक बड़ी वजह यह बताई जाती है कि वो निस्बतन जारहाना अंदाज कम इख्तियार करते हैं और निज़ाम के काम करने के तरीक़ाकार को अच्छी तरह समझते हैं। रात को वो शहजाद इकबाल के प्रोग्राम में मौजूद थे। वहाँ उन्होंने वाज़िया तौर के ऊपर कहा कि अगर हमारे मैंडेट का एहतराम ना किया गया और हमें हमारे कानूनी और आइनी हक ना दिए गए तो हम सिस्टम से निकल भी जाएंगे। अब सिस्टम से निकलने का मतलब क्या है? सादा अल्फाज में ये इस्तीफ़ों की बात की जा रही है, यानी इस्तीफे देकर असम्बली से बाहर निकला जाएगा। उन्होंने कहा कि जिस अंदाज में निज़ाम चलाया जा रहा है इसके बाद हमारे पास कोई और रास्ता नहीं बचता और हम संजीदगी से सिस्टम से निकलने के ऊपर गौर कर रहे हैं। इस बयान का मतलब ये है कि तहरीक इंसाफ के पास जो ऑप्शन थे या जो सब्र बाकी था शायद वो अब अपनी आखिरी हद को छू रहा है। अब यहाँ दो तीन अहम नुकात हैं। यहाँ पहली बात यह है कि 2022 में जब तहरीक इंसाफ ने इस्तीफे दिए थे या असम्बलियों से निकलने का फैसला किया था उस वक़्त सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। उस वक़्त ख्याल ये था कि एक नई हुकूमत आएगी, वो कारकर्दगी दिखाएगी और कारकर्दगी के बयानिए के ज़रिए तहरीक इंसाफ को सियासी तौर के ऊपर रिप्लेस कर दिया जाएगा। लेकिन आज अगर हम ज़मीनी हकीकत देखें तो किसी भी पैमाने के ऊपर तहरीक इंसाफ रिप्लेस होती हुई नज़र नहीं आ रही, चाहे मकबूलियत का मामला हो, सियासी बयानिए का हो या अवामी पजीराई का। सूरत हाल मुख्तलिफ नज़र आती है, यानी तहरीक इंसाफ कल भी मकबूल थी और आज भी मकबूल है। तहरीक इंसाफ का वोटर कल भी मौजूद था और आज ज़्यादा तादाद में मौजूद है।
لوگ عمران خان کو اپنا لیڈر مانتے ہیں۔ آپ ان کی مقبولیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ جب سے عمران خان جیل میں گئے ہیں کوئی ان کی ویڈیو، کوئی ان کی تصاویر پبلک نہیں کی جاتی، ملاقاتوں کے اوپر پابندی لگائی جاتی ہے، کیونکہ جب عمران خان کا بیانیہ باہر آتا ہے تو عوام کے جذبات آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں۔ اور آج بھی حکومت اور طاقتور حلقے عمران خان کے صرف ایک بیان سے ڈرتے ہیں، ایک بیان سے۔ ناظرین، ذرا معیشت کے اوپر بات کرتے ہیں۔ رانا شہباز صاحب، جنہیں معاشی معاملات کے اوپر ایک معتبر صحافی سمجھا جاتا ہے، انہوں نے ایک اہم خبر دی ہے۔ آپ سب نے عید گزاری ہوگی، آپ نے اپنے ارد گرد یہ بھی دیکھا ہوگا کہ خریداری کی صورتحال کیا تھی۔ میں بار بار ایک بات کہتا ہوں کہ ہم دیہاتی لوگ ہیں، گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں۔ گندم کی فصل کے بعد گاؤں کی معیشت خود بتا دیتی ہے کہ حالات بہتر ہو رہے ہیں یا خراب ہوں گے۔ کسی کے گھر موٹر سائیکل آ جاتی ہے، کوئی فریج خرید لیتا ہے، کوئی بچوں کی شادی کرتا ہے، کوئی مکان بنواتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا آپ کو اس بار وہ معاشی سرگرمیاں نظر آئیں؟ عید کے موقع پر دو چیزیں معیشت کا امتحان لیتی ہیں، پہلی چیز خریداری، دوسری چیز قربانی۔ رانا شہباز کے مطابق گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال عید کی خریداری میں 21% کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ 21% کمی یہ معمولی عدد نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام کی قوت خرید مزید کم ہوئی ہے، کمزور ہو رہی ہے، اور جب لوگوں کے پاس پیسہ ہی نہیں ہوگا تو وہ خریداری کیسے کریں گے؟ آپ پٹرولیم لیوی کو سمجھ لیں، اس کو دیکھ لیں۔ لوگ پہلے ہی انکم ٹیکس دے رہے ہیں اور پھر مزید بوجھ ان کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے، اور بات صرف یہی ختم نہیں ہوتی۔ ٹیکس وصولیوں کی صورتحال بھی سب کے سامنے ہے۔ یہ جو مئی کا پورا مہینہ گزرا ہے اس میں بھی ٹیکس شارٹ فال اس کی خبریں آتی رہی ہیں۔ اگر ٹیکس اہداف پورے نہیں ہو رہے تو اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ مارکیٹ میں پیسہ نہیں ہے، لوگوں کی قوت خرید کم ہو چکی ہے اور معاشی سرگرمی سست پڑ رہی ہے۔ اگر یقین نہیں آتا تو اپنے گھر کی خاتون سے پوچھ لیں کہ کچن کس طرح چل رہا ہے، کسی مزدور سے پوچھ لیں کہ حالات کیسے ہیں، جواب خود بخود مل جائے گا۔ پھر نظام کی حالت کا اندازہ ایک اور واقعے سے لگا لیتے ہیں۔ رات کو خواجہ آصف صاحب ایک واقعہ بیان کر رہے تھے۔ ان کے مطابق ان کے گاؤں میں ایک ٹرانسفارمر جل گیا۔ انہوں نے لیسکو کے ایک پرانے افیسر کو فون کیا، مسئلہ حل کروایا جائے، ٹرانسفارمر مرمت کیا جائے۔ لیکن ٹرانسفارمر تو مرمت ہو گیا اور 80,000 روپے وصول بھی کیے گئے۔ گاؤں والوں نے پیسے جمع کیے اور ادا بھی کر دیے، مگر رسید نہیں دی جا رہی۔ اور خواجہ آصف خود لکھتے ہیں کہ اگر ایک سابق وزیر بجلی اور موجودہ کابینہ رکن کی سفارش کے اوپر موجودہ صورتحال ایسی ہو سکتی ہے تو عام شہری کا کیا حال ہوگا؟ رقم ادا ہو چکی ہے لیکن رسید نہیں مل رہی۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ معاملات کس نہج کے اوپر جا رہے ہیں۔ سوال اب بھی وہی ہے، کیا واقعہ ہی تحریک انصاف سسٹم سے نکلنے کے فیصلے کے قریب پہنچ چکی ہے؟ کیا استعفوں کا آپشن اب محض ایک دھمکی نہیں بلکہ سنجیدہ غور و فکر کا حصہ بن چکا ہے؟ اور اگر ایسا ہوا ہے تو پھر پاکستانی سیاست کس سمت جائے گی؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔